अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद जवेद, तुसी वेदे पे मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज मैं मौजूद हूँ आपके सामने, एक बहुत बेहतरीन माहौल भी आपको दिखाता हूँ। आज नाजरीन आपको बताना चाहूँगा कि मैं जो सब्सक्राइबर पूरे किए मेरे माशाल्लाह 1000 सब्सक्राइबर से ऊपर अभी हो चुके हैं और वाच टाइम जो है वो मेरा मुकम्मल हो चुका है। तो मैं सिर्फ अपने नाजरीन को ये शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि जो मेरे नाजरीन मुझे सपोर्ट करते रहे, सब्सक्राइब किया, लाइक किया, कमेंट करते रहे, उनका तहे दिल से पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरी सपोर्ट की तो मैं इस वक्त इस स्टेज तक पहुँचा हूँ। तो नाजरीन आपके साथ इंशाअल्लाह ताला सारी बातें शेयर करेंगे, जिस तरह मैंने ये शुरू से लेकर आखिर तक जो है ना अपना वक्त जो है ना लगाया और वीडियो बनाई। उसके बाद जो है ना यूट्यूब पर मैं आया, किस वजह से आया, इसकी वजह सारी मालूमात आपको इसी वीडियो में मैं दूंगा। तो मेरे साथ आप जुड़े रहें, आपको ये सारी काविश जो है ना मेरी पहले की तरह पसंद आएगी। तो पहले तो नाजरीन ये है कि मैं 2000 जो है ना 21 से लेकर अभी 24 तक जो है ना यूट्यूब पे काम करता रहा, लेकिन मुझे कामयाबी नहीं हुई किसी प्लेटफार्म पे। टिकटॉक पे भी हम काम करते रहे लेकिन कामयाबी नहीं हुई, क्योंकि जो चैनल थे वो ख़राब हो जाते थे, 15-20 व्यूज़ उसके बाद जो है ना 10-15 इस तरह की नाकामी होती थी, तो उस वक्त जो है ना चैनल छोड़ दिया जाता। तो इस वक्त नाज़रीन जब मैंने चैनल स्टार्ट किया तो उस वक्त मैंने ये ऐद किया, तैयार किया कि मैं इस वक्त जो है ना यूट्यूब पे अपना एक खूबसूरत वक्त दूंगा और एक काम करूंगा, ताकि जो है ना अपनी मेहनत जो है जो मैंने की है वो इंशाअल्लाह ताला लगन के साथ मेहनत करूंगा। तो पहले मैंने अपने व्लॉग यहाँ अपने इलाका के डाले, ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि माहौल भी ग्रीन है। इसी तरह के आप लोगों को मैंने व्लॉग दिखाए बेहतरीन। तो उस वक़्त क्या हुआ कि मेरे जो है ना नाजरीन जो थे वो नहीं देखना चाहते थे। अभी भी जो नाजरीन है, जब मैं इधर घर का बनाता हूँ व्लॉग या अपने देहात एरिया का, तो वो उसको देखना पसंद ज़्यादा नहीं करते। तो उस वक़्त मैं ट्रैवलिंग पे निकला, मैंने जाके लोगों को बाहर के इलाके दिखाए, खूबसूरत इलाके दिखाए, वादी सून के अंदर पहुँचा और कुशाब एरिया ज़िला के अंदर गया, वहाँ पे लोगों को जो है ना खूबसूरत जगह दिखाई, उसके बाद मशहूर मकामात दिखाए इसी तरह के। तो फिर लोग जो है ना आहिस्ता आहिस्ता आने शुरू हुए, तो उस वक़्त जो है ना मेरे व्यूज़ भी कुछ बढ़ने लगे और चैनल भी स्टार्टिंग शुरू हो गया। तो कुछ नाजरीन इसकी ट्रिक भी होती हैं आप लोगों के, मैंने यूट्यूब पे काम किया, लोग कहते हैं कि सहरेंद भाई की तरह कि ट्रैक जो होती हैं वो भी काम करती हैं, ट्रैक के अलावा कामयाबी नामुमकिन ही है। तो कुछ मैंने ट्रैक का आसरा भी लिया, जिसमें मेरे चैनल पे अभी भी आप देख सकते हैं कि एक वीडियो जो है ना शाह जीवना करोड़िया की, वो तकरीबन 3 लाख के लगभग इस टाइम पहुँचने वाली है। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, एक तो आप ऐसी वीडियो बनाएं, खूबसूरत वीडियो बनाएं कि जो लोग उसको देखें, क्योंकि मैं इधर जब आपको पता है घर की वीडियो बनाता हूँ, इस एरिया की बनाता हूँ, तो लोग देखना पसंद नहीं करते। तो इसीलिए ऐसी वीडियो बनाओ कि जो लोग वहाँ पे आएँ अगर आपके चैनल पे, तो वहाँ आके आपके टिकें और आपके टिक कर आपके चैनल को देखना पसंद करें। ऐसी वीडियो ना हो कि वो लोग आएँ और देखें आपकी वीडियो को, वीडियो किसी काम की नहीं है, ऐसे ऊपर कर रही। तो इससे चैनल कभी ज़िंदगी में ग्रो नहीं हो सकता, ना ही आप ग्रो हो सकती हो। ग्रो होने का यूट्यूब पे सिर्फ यही मकसद है, ये किसी की बाप दादा की जागीर नहीं है, ना ही इधर सिफारिश चलती है, ना कोई काम है, ये सिर्फ अपनी मेहनत है। जो यूट्यूबर मेहनत करते हैं, मेहनत लगन से काम लेते हैं, वो हकीकत में कामयाब होते हैं। क्योंकि अपनी मेहनत करें, अपनी वीडियो पे फोकस दें और थंबनेल पे फोकस दें। जब आप इन चीज़ों पे कवर कर लेंगे, आप इन चीज़ों को काबू कर लेंगे, तो उस वक्त जो है ना आपकी कामयाबी, मैं तो कहता हूँ दूर ही नहीं है, आप लोग जो है ना बड़ी आसानी से स्ट्रगल कर सकते हैं। तो मैं इसी तरह आपके सामने हूँ कि मेहनत करता रहा। इस वक्त जो मेरा वाच टाइम है वो तकरीबन 12,000 घंटा के करीब पहुँच चुका है। तो मोनो के लिए अप्लाई मैंने चैनल अभी तक नहीं किया, उसकी एक वजह आपको नाज़रीन बताता चलो कि मोनो के लिए क्यों नहीं अप्लाई किया, इसकी आखिर वजह क्या है। तो नाज़रीन सब्सक्राइबर भी मेरे पूरे हैं,
تو مونو کے لیے اپلائی اس لیے نہیں کیا کہ اس پہ ایک گائیڈ لائن سٹرائک آئی تھی. آپ بھی اس سے بچیں. آپ کو بھی میں بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا کوشش کیا کریں جب بھی آپ لوگ چینل بنائیں یا اس پہ کام کرنا اسٹارٹ کریں، یہ سمجھیں کہ یہ میرا جو میں نے چینل بنایا ہے، سمجھیں کہ میں ایک نوکری جو ہے نا لگ گئی ہے، میری ایک ذمہ واری ہے، میں نے اس کو ذمہ واری سمجھ کے کام کرنا ہے. تو پھر تو آپ کامیاب ہے، آپ کے ہاتھ میں ہے جی، کامیابی دوری نہیں ہے. جب آپ اس کو لاغرضی کرتے ہیں، اس کام کو یوٹیوب کو سمجھتے ہیں کہ یہ کیا کھیل وغیرہ ہے، ہمیں ویڈیو بنا دی، بس ٹائم ہوا تو بنا لی، نہیں ہوا تو بات ختم، تو وہ کامیابی نہیں ہے. تو اس طرح کی خلاف ورزی کرتے ہوئے میں نے ایک سور جو ہے نا جانور پہ تشدد کی ویڈیو جو ہے نا ڈالی. تو اس وقت مجھے گائیڈ لائن سٹرائک آئی، جس کی وجہ سے میں اپنا چینل جو ہے نا اس وقت مونو نہیں کر پا رہا، کیونکہ 90 دن مجھے ٹائم ملا ہوا ہے، جو کہ اس مہینہ کی 26 تاریخ عید ہے میری قربانی 17 تاریخ کو. تو 26 تاریخ کو جو ہے نا میری گائیڈ لائن سٹرائک ختم ہوگی، تو اس کے بعد میں اپلائی دوں گا. تو آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی میں شیئر کروں گا، اپنی اپلائی بھی مونو کے لیے جو میں نے دینی ہے. تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے اور آپ کو جو ہے نا بتائیں گے نیکسٹ ویڈیو میں بھئی جو ٹرک ہے، آپ لوگوں کو چینل کے بارے میں کیا ٹرک لگانی ہے، کس طرح کامیابی لینی ہے، تو آپ کامیابی لے سکتے ہیں. کچھ لوگ اس طرح کر رہے ہیں کہ آخر میں آپ کو ایک نوٹ بتاتا چلوں کہ اکثر لوگ اس طرح کر رہے ہیں کہ اپنا جو ہے نا لائیو بیٹھ کر ٹائم واچ پورا کر لیں. لائیو بیٹھتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے کہ میں بھی لائیو 1-2 ویڈیو 4 بیٹھا تو اس وقت چینل کا جو ہے نا خراب ہونا شروع ہوا کہ ویوز بہت کم آنا شروع ہوئے. لائیو بیٹھتا تو ویوز کم آنا شروع ہوتے. تو اس وقت میں نے یہ سوچا کہ اگر میں اس کو اوریجنل کام کروں لائیو کے بجائے، لائیو تو کر لیں گے، واچ ٹائم بھی پورا کر لیں گے، آپ سارا ہو جائے گا، لیکن ویوز نہیں آئیں گے بعد میں، تو اس کا مونو کا کیا فائدہ. ایسا کنٹینٹ لائیں، اوریجنل کنٹینٹ لائیں، تاکہ آپ لوگ جو ہے نا بعد میں آپ لوگوں کو فائدہ ہو سکے. ایسی چیز بنائیں کہ جو آپ کی پریکٹیکلی آپ کی زندگی کی آپ کے ساتھ رہے. جو عارضی آرٹیفیشل ہوتے ہیں، کسی کے پاس چلا گیا ادھر سے ویوز لے لے، کسی کے پاس سبسکرائبر لے لیے، تو کسی سے جو ہے نا جا کے ویلا منڈا یہ اس طرح کے بڑے لوگوں سے پروموشن کرا لی، وہ بھی سراسر غلط ہے. کیونکہ وہ تب تک ویوز رہتے ہیں جب تک ان کے ساتھ رہے، اس کے بعد ویوز ختم ہو جاتے ہیں. تو میری ماشاءاللہ یہ اوریجنل ہر چیز ہے. سبسکرائب جن لوگوں نے کیا ہے وہ بھی انہوں نے خود کیا ہے، اگر انہوں نے واچ کیا ہے تو خود کیا ہے. میں نے واچ بھی نہیں کسی سے کروایا، سبسکرائب نہیں کسی سے لیے، کسی کو چینل کے بارے میں کہا تک نہیں ہے. تو اس وقت کامیابی میرے ہاتھ میں ہے. تو یہ آپ ویوز جو ہے نا دیکھ رہے ہیں تھوڑے بہت آ رہے ہیں، اس وجہ یہ آ رہی ہے کہ گائیڈ لائن سٹرائک جو ہے نا اس میں یوٹیوب ناراض ہوتا ہے، سمجھتا ہے کہ یار یہ بیکار آدمی ہے کہ میری خلاف ورزی کر رہا ہے. تو اس وقت وہ پریشر جو ہے نا ڈاؤن کر دیتا ہے. تو زیادہ تر آپ جو ہے نا اس کی یوٹیوب کی پالیسیوں سے جہاں بچیں ان سے. تو نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نے